अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब गाइस। आज का जो वीडियो है वो है लॉ ऑफ अजम्पशन, लॉ ऑफ अट्रैक्शन इन द इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू। आज मैं आपको अपना चैनल बनाने का जो मकसद था वो भी आपको बताऊंगी इसमें, तो कनेक्टेड रहिएगा मेरे साथ एंड तक। इससे पहले मैंने इस्लाम और लॉ ऑफ अट्रैक्शन या लॉ ऑफ अजम्पशन का कनेक्शन बताया था, उस पर 2 वीडियोस मौजूद हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखी हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। अब सबसे पहले ये देख लेते हैं कि लॉ ऑफ अजम्पशन या लॉ ऑफ अट्रैक्शन है क्या। इसका मतलब गाइस ये है कि हम जो भी बोलते हैं, जो भी सोचते हैं, जो भी फील करते हैं और अपनी ज़िंदगी में जो भी अट्रैक्ट करते हैं वो अपने बिलीव की पावर से करते हैं, जो कि हमारी बार बार सोची गई सोच से बनते हैं। इनके मुताबिक हमारी ज़िंदगी में हमें पैसा, रिश्ते और वाक़यात अट्रैक्ट होते हैं। ठीक है, अब ये देख लेते हैं कि मैंने इस लॉ को क्यों चूज़ किया चैनल के लिए। मेरे पास दूसरे भी कई ऑप्शंस थे यूट्यूब चैनल के लिए, क्योंकि YouTube तो ऑलरेडी भरी पड़ी है इस पर बात करने वालों से, लेकिन मुझे किस चीज़ ने मजबूर किया कि मैं इसी को लेके चैनल बनाऊं। वैसे ही मेरा चैनल सबके लिए है, कोई इस तरह का तासुब वाली बात नहीं है, कोई ग्रोबंदी वाली बात नहीं है, लेकिन मैं ये बात इसलिए करती हूँ, मुस्लिम या इस्लाम के हवाले से इसलिए बात करती हूँ कि कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ पर हमारे मुस्लिम बहन भाई अपने इस्लामिक वे से इन चीज़ों को देख पाएँ या कर पाएं। इंसानियत के लिए ये जो लॉ है ये अज़ल से मौजूद है और इसमें मज़हब को कोई बालादस्ती नहीं होती है। किसी मज़हब में भी आप होंगे, लेकिन लॉ ऑफ अजम्पशन, लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा। ये हर एक के लिए है, क्योंकि ये सारी दुनिया या सारी इंसानियत के लिए है। ये एक लॉ है, जैसे लॉ ऑफ ग्रेविटी सब के लिए काम करती है। ये नहीं करती कि किसी एक मज़हब को छोड़ दे, किसी एक ग्रोह को छोड़ दे। हाँ, रिलीजन क्योंकि इस पे हमें बहुत ज्यादा यकीन होता है, तो अगर मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स में इनका टच दे दिया जाए या डायरेक्टली इबादत को, या मैं हर मजहब की बात कर रही हूँ, किसी एक की नहीं, उनको अप्लाई कर लिया जाए, तो क्योंकि हम लोगों को यकीन बहुत ज्यादा होता है, हमें ये होता है कि ये बहुत अब तो ये हो जाएगा, क्योंकि अब तो हमने ये किया वो किया, मन्नतें मानी जाती हैं, रोजे रखे जाते हैं चीज़ों के लिए, ख्वाहिशात पूरी करने के लिए, अपने गोल्स के लिए। तो ये चीज़ें मैनिफेस्टेशन टेक्निक के लिए या रीप्रोग्रामिंग के लिए यूज़ हो सकती हैं। तो मुझे जिस बात ने मजबूर किया कि मैं इसी को लेके चैनल बनाऊं, तो आज मैं आपको क्लियरली बताती हूँ इसकी वजह। जब मैं बहुत ज़्यादा सफरिंग कर रही थी, मैं एंजाइटी में थी, डिप्रेशन में थी, जब मेरे ज़हन में बहुत से सवाल थे लेकिन जवाब नहीं मिल रहा था, और जब मैं भी आपकी तरह यूट्यूब स्क्रॉल कर रही थी अपने जवाब पाने के लिए, तो बहुत से चैनल्स मुझे मिले, इंग्लिश, हिंदी, जो कि साइकोलॉजी पर बात कर रहे थे, लॉ ऑफ अट्रैक्शन या लॉ ऑफ अजम्पशन पर बात कर रहे थे। मैंने 2-3 को पकड़ा, चीज़ें समझ में आने लगी, नेविल गोदार्ड की टीचिंग के बारे में जाना, और उसके बाद मैंने उसके बारे में दूसरे राइटर्स की भी किताबें मंगवाई, नेविल गोदार्ड की भी मंगवाई। मैंने पढ़ा, उनको अच्छी तरह से मुतालिया किया, तजर्बा किया, मुशाहिदा किया, एक्सपीरियंसेस किए अपने प्रेजेंट में भी, और अपने पास्ट को भी देखा कि मैं किस तरह से क्या कुछ मैंने उस वक्त फील किया और किस तरह के हालात मुझे पेश आते रहे। मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स मैंने अप्लाई की खुद पर अपनी रीप्रोग्रामिंग के लिए, और कुछ चैनल्स को जब मैंने डिस्कवर किया तो मैंने देखा कि हिंदू और क्रिश्चियन बहुत बात कर रहे हैं इस पर, लेकिन मुस्लिम बहन भाइयों के लिए इस तरह का कोई चैनल मुझे नजर नहीं आया। क्रिश्चियन बाइबल का हवाला देकर बात कर रहे थे, हिंदू अपने ऑडियंस के लिए बहुत सारे मंत्र और जो कुछ भी उनका अकीदा है उसके मुताबिक पूजा पाठ की चीजें मैनिफेस्टेशन के लिए दे रहे थे। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई मुस्लिम सब्सक्राइबर है तो वो क्या करे। जैसा कि मैं थी, मैं इन चीज़ों को देखकर अनकंफर्टेबल होती थी, क्योंकि ये सब सुनने से मेरे अंदाजे में ईमान को खतरा था। मैं कहीं इस्लाम के दायरा कार से ही ना आउट हो जाऊं। अब मेरी बात सुने गाइस, हर बंदा इस दुनिया में जब आता है तो अपने मजहब, अपनी कम्युनिटी, अपनी सोसाइटी के हिसाब से वो प्रोग्राम होता है। तो हमारा जो अल्हम्दुलिल्लाह ये अकीदा है कि वो अल्लाह ही है जो सारी दुनिया का मालिक और राज़िक है। हम तो नमाज पढ़ते हैं, दुआ करते हैं, हमारे सब बिलीव्स इसी के साथ जुड़े हुए हैं। हकीकत में अल्लाह ताला ने हमारे अंदर जो ताकत पैदा की है यकीन की, हम लोग इस यकीन की बदौलत वो सब हासिल कर रहे होते हैं, चाहे वो मुस्लिम हो, हिंदू हो, ईसाई हो। अल्लाह सबको रिज़्क भी दे रहा है। हर इंसान अपनी जिंदगी में अपने यकीन के मुताबिक सब ख्वाहिशात को भी पा लेता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हांगकांग में मैं आपको मिसाल देती हूँ, चाइनीज लोग जो कि आग जलाकर कुछ मुजस्मों की इबादत करते हैं, इनका यकीन है कि जब इनका लोनर न्यू ईयर आता है
تو بے تحاشا سردی پڑتی ہے. تو گائز ان کی یقین کی طاقت سے عام طور پر اگر موسم زیادہ سرد نہ بھی ہو تو ان دنوں میں لازمی سرد ہو جاتا ہے. وہ اپنے سب بندوں کو نواز رہا ہے, وہ سپر کانشیس مائنڈ. تو یہاں پر جب چینلز پر بولا جاتا تھا کہ تھینک یو ڈیوائن, تھینک یو یونیورس, تو لازمی طور پر میری طرح دوسرے مسلم بہن بھائی بھی کنفیوز ہوتے ہوں گے کہ اب کیا کریں. جب مجھے اس لا کا پوری طرح یقین ہو گیا, ہر چیز کو میں نے خود پر اپلائی کیا, تجربات, مشاہدات کیے اپنے ماضی کو لے کر, تب میں پوری طرح کامیاب ہو گئی. میں نے ان چیزوں کو کسٹمائز کیا. تھینک یو ڈیوائن کی جگہ اللہ تیرا شکر. دعا کا جو طریقہ یہ بتاتے ہیں, ہمارا مائنڈ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. مجھے بھی یہی محسوس ہوتا تھا کہ جو چیز ابھی نہیں ملی میں کیسے دعا کروں کہ اللہ تیرا شکر تو نے مجھے دے دی. میں نے مانگا تو پہلے والے انداز میں کہ مجھے یہ چاہیے, مگر ہوا کیا, میری وائبریشن, میری فیلنگ یقین والی ہوتی تھی ان چیزوں کو لے کے. مطلب میں دعا تو کرتی تھی اور اسی طریقے سے کرتی تھی جس طریقے سے ہمیں سکھائی گئی ہے شروع سے, لیکن میں نے اپنے اندر وہ فیلنگز اور وائب پیدا کی کہ جس سے مجھے فیل ہوتا تھا کہ وہ چیز تو مجھے آلریڈی مل بھی گئی ہے. تو بیسیکلی میرا مقصد یہ تھا کہ میں یہاں پر اسلام کے حوالے سے ان چیزوں کو لے کے آؤں, ان ٹیکنکس کو لے کر آؤں. تو گائز ہمارے مسلم بہن بھائی جو ہیں وہ کہیں بھٹک نہ جائیں, جہاں دوسرے ریلیجن جو ہیں وہ منتر دے رہے ہیں مینیفیسٹیشن کے لیے, ہم اللہ کے ذکر سے, اس کی آیات کی مدد سے مینیفیسٹیشن کر سکتے ہیں. جیسا کہ اگر ہمیں ڈپریشن ہے, انگزائٹی ہے, تو ہم گرین تارا منتر کی جگہ پر یا قیوم کا ورد کر سکتے ہیں. سیلف لو کے لیے ہم حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھ سکتے ہیں. اور دعا کا صحیح طریقہ جو ہمیں شروع سے سکھایا گیا ہے اس کو ایک فیتھ والی وائب کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. تو یہی ہمارا ایمان اور عقیدہ ہوتا ہے کہ کبھی تو ہم داتا دربار کی حاضری مان کر اپنی وشز کو, اپنے گول کو پا لیتے ہیں, تو کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ ہم صرف دعا سے ہی سب کچھ پا لیتے ہیں. کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ ہم کوئی منت مان لیتے ہیں تو وہ پوری ہو جاتی ہے. تو یہ سب کچھ اگر ہے گائز, تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے اندر یقین کی پاور ہمیں دی ہوئی ہے سب کانشیس کی صورت میں, کہ وہ کس طرح سے چیزوں کو یقین کی بدولت اٹریکٹ کرتا ہے. تو اصل میں طاقت جو ہے ہمارے اندر ہے وہ اس طرح ہے. نیول گودارد نے کہا ہے کریشن از فنشڈ. مطلب اس نے یہ نہیں کہا, کیونکہ کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے یوٹیوب پہ, کچھ کانٹینٹ کریٹرز ہیں, کچھ گروپس ہیں, کچھ ٹیچرز بھی ایسے ہیں اس لا کے, جو کہتے ہیں کہ نہیں جی نعوذ باللہ ہم خود گاڈ ہیں اور ہم خود تخلیق کرتے ہیں ہر چیز کو. نہیں, نیول گودارد کی اگر آپ ٹیچنگز پڑھیں گے تو آپ کو ملے گا کہ کریشن از فنشڈ. تو وہ کس نے بنائی ہے؟ سپر کانشیس مائنڈ نے, جو کہ ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تو وہ پاور اس نے ہمیں دی ہوئی ہے جس کی بدولت ہم وہ چیزوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں. تو ہمارے اندر اگر یقین کی پاور نہیں ہوگی تو ہم وہ سب کچھ نہیں پا سکیں گے جو ہمیں چاہیے ہوگا. ویڈیو پسند آئے تو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو کامنٹ میں ضرور پوچھیے گا گائز. کوئی بھی سوال ہے کسی بارے میں بھی, تو میں اس پر بھی کوشش کروں گی پوری آپ کو ایکسپلین کرنے کی. اس کے علاوہ انسٹاگرام کا لنک دے رہی ہوں ڈسکرپشن میں, کسی کو ہیلپ چاہیے ہو کسی چیز کے بارے میں بھی آپ مجھے ڈی ایم کر سکتے ہیں, میں آپ کو رپلائی کروں گی. میرا نام سحر ہے. میں نے لا آف ازمپشن, لا آف اٹریکشن کو ڈیپلی اسٹڈی کیا, اس کو ایکسپیرینس کیا ہے, آبزرو کیا ہے, اور اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کہ یہ واقعی کام کرتا ہے. اور میں بہت کامیاب ہوئی ہوں. کامیابی کی اس جرنی میں, فن کی اس جرنی میں آپ کو بھی ساتھ لے کے چلنا چاہتی ہوں. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت چاہتی ہوں. ٹیک کیئر.